अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। मैं आज आपको बताऊंगा कि क्रोशिया पुलिस रेफ्यूजीज महाजरीन के साथ क्या सलूक करती है। तो मैं आपसे कहूंगा, अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, बेल आइकन को प्रेस करें, चैनल सब्सक्राइब करें और कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर दें कि आपको मेरी वीडियोस कैसी लगती हैं। दोस्तों, बोस्निया के साथ यूरोपीय यूनियन का एक मुल्क लगता है क्रोशिया। जो लोग इलीगल सफ़र करते हैं, यानी जिसको टंकी बोलते हैं, टंकी लगाते हैं, तो वो बोस्निया से सबसे पहले क्रोशिया में दाखिल होते हैं, उसके बाद सल्वीनिया में और फिर उसके बाद इटली में। दोस्तों, रेफ्यूजीज जब महाजरीन, ये सिर्फ पाकिस्तान के ही नहीं बल्कि इंडिया, बांग्लादेश, इराक, सीरिया, अफ्रीकन कंट्रीज़, बहुत सारे मुल्कों के, अफ़गानिस्तान के, ये सारे मुल्कों के रेफ्यूजीज़ वहाँ पे बोस्निया में कैंपों में रह रहे हैं और वो इसी उम्मीद पे रह रहे हैं कि हमें कोई मौका मिलेगा और हम यहाँ से यूरोप के दूसरे मुल्कों में जा सकेंगे। बोस्निया से जब क्रोशिया में दाखिल होते हैं, फिर उसके बाद वो सल्वीनिया में दाखिल होते हैं। अगर क्रोशिया में आप पकड़े जाएं तो वो आपको वापस डिपोर्ट बोस्निया में कर देते हैं। अगर आप किसी तरह से क्रोशिया क्रॉस करने में कामयाब हो जाते हैं, बोस्निया में पहुंच जाते हैं और बोस्निया की पुलिस आपको पकड़ लेती है, तो सल्वीनिया की पुलिस आपको पकड़ लेती है, तो सल्वीनिया की पुलिस वापस आपको क्रोशिया डिपोर्ट करती है और क्रोशिया की पुलिस वापस आपको बोस्निया में डिपोर्ट कर देती है। और पहले ये था कि अगर आप क्रोशिया, सल्वीनिया और इटली में दाखिल हो गए, उसका बॉर्डर क्रॉस कर लिया, इटली में किसी तरह से दाखिल हो गए, तो इटली वाले आपको डिपोर्ट नहीं करेंगे बल्कि इटली पुलिस आपको कैंप में भेज देगी। लेकिन अब नया कानून इटली में जो बना है वो ये है कि इटली का एक शहर है जो बॉर्डर से तकरीबन 70 किलोमीटर के फासले पे है, दूर है। वहाँ तक आप पहुँच जाएं तो तब आपको पुलिस इटली की डिपोर्ट नहीं करेगी। अगर उससे पीछे आप कहीं भी पकड़े जाते हैं इटली में, तो वो आपको वापस सल्वीनिया में डिपोर्ट करते हैं और स्लोवेनिया वाले आपको क्रोशिया में डिपोर्ट कर देते हैं और क्रोशिया वाले जो हैं वो वापस आपको बोस्निया में डिपोर्ट कर देते हैं। तो दोस्तों, ये जो क्रोशिया की पुलिस है ये बहुत ही जालिम किस्म की पुलिस है। ये जब आपको पकड़ लेते हैं, रेफ्यूजीज़ को पकड़ते हैं, तो उनसे मोबाइल, पैसे, बैग, कपड़े, कार्ड, इवन के कोई पेपर भी अगर आपके पास है तो वो सारा कुछ आपसे छीन लेते हैं और उसको जला देते हैं। कोई भी चीज़ जो आपसे निकल आए वो उन्होंने आपसे ले लेनी है और उसको जला देना है। आपकी कोई चीज़ भी वो आपके पास नहीं छोड़ेंगे। इवन के कोई चीज़ आपके पास अगर पकड़ी जाती है, फॉर एग्ज़ाम्पल कोई आपके पास पेपर ही है पाकिस्तान का या किसी दूसरे मुल्क के लोग हैं, उनके पास अगर कोई अपने मुल्क का पासपोर्ट या आइडेंटिटी कार्ड या कुछ भी निकल आए, वो भी जला देते हैं, वापस नहीं करते वो। तो क्रोशिया वाले रेफ्यूजीज़ को जब पकड़ते हैं, ये सारी चीज़ें छीनने के बाद जला देते हैं और फिर उनको मारते भी हैं और बहुत बुरी तरह से मारते हैं। क्रोशिया पुलिस ये नहीं देखती कि आपको डंडों से मारते हैं, वो ये नहीं देखते कि डंडा आपके मुंह पे लग रहा है, नाक पे लग रहा है, दांत पे लग रहा है, आंख पे लग रहा है या किसी और जगह पे। बस वो बहुत बुरे तरीके से मारते हैं और वापस डिपोर्ट आपको बोस्निया में कर देते हैं। जो सल्वीनिया से पकड़े जाते हैं और वापस क्रोशिया आते हैं, उनके साथ भी क्रोशियन पुलिस यही सलूक करती है। दोस्तों, मैं आपको फिर से बता रहा हूँ कि अगर आपका कोई दोस्त आपको ये कहे, जो बोस्निया में मौजूद हो, और आपको कहे कि क्रोशियन पुलिस नहीं मारती, वो ऐसा नहीं करते, तो आप मेरा यकीन करें, वो बिल्कुल आपसे झूठ बोल रहा है। क्योंकि क्रोशियन पुलिस, जो मैंने आपको बताया है, वो रेफ्यूजीज़ के साथ ऐसा सलूक करती है, मारते भी हैं, चीज़ें भी छीन लेते हैं, सारा कुछ आपसे छीन लेते हैं। तो जब आपको वो डिपोर्ट करते हैं तो बाज़ औक़ात पुलिस वाले सारे ऐसा नहीं करते, लेकिन कुछ पुलिस वाले इवन के आपके शूज़ जो पहने हैं वो भी उतरवा देते हैं। तो इसलिए जब फिर आपको डिपोर्ट वो करते हैं क्रोशियन पुलिस वापस बोस्निया में, तो आपको किसी दूर दराज इलाके में डिपोर्ट करते हैं जहाँ से आपको गाड़ी कोई नहीं मिलती और फिर आपको वहाँ से पैदल सफ़र करके कैंप तक आना पड़ता है।
اگر گاڑی مل بھی جائے تو آپ کے پاس پیسے نہیں ہیں، کرایہ بس اگر بٹھائے بھی تو پیسے وہ چونکہ چھین لیتے ہیں، آپ نے کہیں بھی چھپائے ہوں وہ بندے کی پوری تلاشی لیتے ہیں اور پیسے جو ہیں وہ نکال لیتے ہیں اور چھین لیتے ہیں اور اس طرح کرتے ہیں، تو وہ آپ بیٹھ ہی نہیں سکتے۔ جب آپ واپس آئیں گے آپ سے ہر چیز انہوں نے چھین لی ہے۔ آپ کیمپ میں پہنچتے ہیں اور کیمپ میں اگر آپ دوبارہ سوچتے ہیں کہ میں ٹینکی لگاؤں اور دوبارہ کوشش کروں جانے کی یورپ میں، تو دوستو جب دوبارہ آپ ٹرائی کریں گے تو پھر سے آپ کو یہ ساری چیزیں جو ہیں، کپڑے، جوتے، موبائل تو چلیں آپ لیں یا نہ لیں، لیکن جوتے، کپڑے، ایک اچھے شوز آپ کو لینے ہوتے ہیں۔ تو جتنی آپ ٹرائیاں کریں گے، جتنی بار پکڑے جائیں گے، یہ تقریباً ہر دفعہ آپ کو تقریباً راؤنڈ اباؤٹ 100 یورو کی یہ ساری چیزیں جو ضروری ہیں لینے کے لیے، کپڑے، بیگ، کھانے پینے کی چیزیں، پھر شوز، یہ تو آپ نے لینے ہیں۔ مطلب جتنی دفعہ آپ پکڑے جائیں گے تقریباً 100 یورو کا آپ کا نقصان ہوگا اور دوبارہ پھر آپ ٹرائی کریں گے۔ دوستو یہ کافی اب مشکل ہو چکا ہے وہاں سے جانا، بلکہ بہت ہی مشکل ہو چکا ہے، اور لوگ وہاں پہ کیمپوں میں 2 سالوں سے بیٹھے ہوئے ہیں کہ ہمیں کوئی موقع ملے، اور وہ 2 سال سے ٹرائیاں کر رہے ہیں کہ ہم کسی ایک ٹرائی میں شاید آگے یورپ نکلنے میں کامیاب ہو جائیں، لیکن وہ کامیاب نہیں ہو پا رہے۔ تو کچھ مطلب 100 میں سے اگر 2، 4 یا 5 بندے نکلنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں تو اس کو آپ کامیابی نہیں کہہ سکتے، کیونکہ 100 بندے میں سے اگر 5 نکلنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں تو یہ کوئی اتنی زیادہ اسٹرینتھ نہیں ہے۔ اس لیے اگر آپ ٹینکی لگانے کا یہاں سوچ رہے ہیں بوسنیا سے، مطلب بوسنیا جا کے پھر آگے وہاں سے یورپ جانے کا، تو ان چیزوں کو مد نظر رکھ کے تو پھر آپ یہ سفر شروع کرنا جو ہے وہ شروع کریں، ان چیزوں کو مد نظر رکھیں۔ تو جو بوسنیا میں کیمپ ہے وہاں بھی بہت بری حالت ہے، بہت ہی بری حالت ہے، کھانا کوئی اتنا اچھا نہیں دیتے وہ، اور دوسری چیز یہ کہ وہاں پابندیاں بھی کافی ساری ہیں، ایون کہ پانی، یہ وہ، ٹوائلٹس اور رہنے کی جگہیں وہ بہت گندی ہیں، وہاں پہ گزارا کرنا بہت ہی مشکل ہوتا ہے۔ اس لیے ان ساری چیزوں کو مد نظر رکھ کے اپنا سفر شروع کریں تو آپ کے لیے بہت زیادہ بہتر ہوگا اور فائدہ مند ثابت ہوگا۔ تو یہ کروشیا جو ہے، اب تو بوسنیا کا میں نے اپنی پچھلی ویڈیو میں آپ کو بتایا تھا کہ بوسنیا کا پاکستان کے ساتھ معاہدہ بھی ہو گیا ہے کہ جو اللیگل امیگرینٹس ہیں، وہاں پہ ریفیوجی ہیں، مہاجرین ہیں پاکستانی، ان کو واپس پاکستان ڈیپورٹ کیا جائے گا۔ تو دوستو اپنا سفر شروع کرنے سے پہلے ان چیزوں کو ضرور مد نظر رکھیں، کیونکہ اپنا وقت، انسان کا وقت اور پیسہ بہت قیمتی ہوتا ہے، تو اپنا وقت جو ہے اس کو ضائع ہونے سے بچائیں، اور پیسے بھی جو ہیں وہ ضائع ہونے سے بچائیں، کیونکہ پیسے بہت محنت سے کمائے جاتے ہیں، اور وہ لوگ جو پاکستان سے پیسے منگواتے ہیں اور یہ آگے کرتے ہیں، ان کو کچھ لوگوں کو اندازہ نہیں ہوتا کہ ان کے والدین کس طرح کتنی مشکل سے گزر کے ان کے لیے پیسوں کا بندوبست کرتے ہیں۔ تو میری آپ سے یہ ریکویسٹ ہے کہ آپ ان چیزوں کو مد نظر رکھ کے سفر شروع کریں اور اپنے والدین کا پیسہ ضائع ہونے سے بچائیں۔ نیکسٹ اگلی کسی ویڈیو میں ملیں گے کسی اور ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔